बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज जिस जाविये पर हम बात कर रहे हैं वो है मुहर्रमुल हराम और ज़िक्र अहले बैत। स्वामीन कराम, आप समझते हैं नाजरीन कि मुहर्रमुल हराम वो महीना है, उसका पहला अशरा एक ऐसा तारीख साज अशरा है कि जो ख़ास निस्बत रखता है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहले बैत से। और आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो है मोहब्बत अहले बैत का मकाम क्या है, इस्लाम में क्या दर्जा है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत का। अब जैसे अल्लाह पाक ने हर अमल का एक दर्जा रखा है, नमाज फर्ज है, ये उसका दर्जा है। रोज़ा रमज़ानुल मुबारक में फर्ज है, ये उसका दर्जा है। हज अगर आप ताकत रखते हैं तो आप पर फर्ज है, अगर इस्तिताअत है, माल है, सब कुछ है तो आप पर फर्ज है, ये उसका दर्जा है। अगर आप निसाब पर पूरे उतर रहे हैं तो ज़कात आप पर फर्ज है। अलगर्ज अल्लाह पाक ने दर्जात अता कर दिए, कोई चीजें फर्ज हैं, कुछ सुन्नत हैं, कुछ वाजिब हैं, कुछ मुस्तहब हैं। और इसी तरह हर वो अमल, हर जो दर्जा रखता है वो उस दर्जे के मुताबिक अमल का अजर भी है और उस अमल की सजा भी है। अगर करेगा तो अजर मिलेगा, नहीं करेगा तो उस पर सजा होगी। जैसे नमाज का हुक्म है कि नमाज कायम करो, नमाज पढ़ना फर्ज है, तो कयामत के दिन नमाज का हिसाब लिया जाएगा। जो नमाज का तारिक होगा, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो यहां तक फरमा दिया कि जो जानबूझकर नमाज तर्क करता है उसने कुफ्र किया। तो अलगर्ज जो बंदा नमाज का तारिक है, अगर वो जानबूझकर नहीं कर रहा, नॉर्मली अगर वो नमाज छोड़ रहा है तो फिर वो गुनाहगार है, उसको उस नमाज छोड़ने पर जवाबदेह होना पड़ेगा, गुनाहगार है वो। रमजानुल मुबारक के रोजे फर्ज हैं, अगर बगैर किसी शरई उजुर के अगर वो उन रोजों को तर्क करता है तो डेफिनेटली या उसको कफारा अदा करना होगा या उसको उसकी सजा मिलेगी, उसको उसका जवाबदेह होना पड़ेगा। और इसी तरह से ज़कात अगर निसाब में उतरता है तो लाजिम है कि वो ज़कात अदा करे, अगर नहीं करता तो उसका माल ही उसके लिए सजा बन जाएगा और वो माल उसको उसका जवाबदेह होना पड़ेगा। अलगर्ज जितने भी अहकामात हैं, कुछ सुन्नत हैं, कुछ वाजिब हैं, कुछ मुस्तहब हैं, इसी तरह इसके उल्ट में अगर हम जाएंगे तो कुछ हराम है, कुछ मकरूह है, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। लेकिन सवाल ये है कि पूरी जब से हमने आंख खोली अजल से लेकर और जब आका अलैहिस्सलाम की विलादत से आज तक और क़यामत तक ये तज़किरा चलता रहेगा और चला आ रहा है कि आका अलैहिस्सलाम ने जो दौलत ईमान अता फरमाई उसमें फ़राइज़ की बड़ी जगह है, तो फिर मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुजूर की अहले बैत की मोहब्बत का दर्जा क्या है। सवाल ये उठता है, क्या अहले बैत की मोहब्बत फर्ज है? नहीं। अब आप इस बात पे बड़ा हैरान होंगे कि मोहब्बत अहले बैत आपने तो सुना फर्ज है, तो अगर फर्ज है तो फर्ज का तारिक गुनाहगार होता है। फर्ज क्यों नहीं की? भाई मोहब्बत अहले बैत को अल्लाह पाक ने उस फर्ज में रखा है जो इन फराइज से अगले दर्जे का फर्ज है, जो इससे बुलंद फर्ज है, इससे भी अगला फर्ज है। कोई नमाज का तारिक है, यानी अगर वो किसी नॉर्मली तरीके से नमाज छोड़ता है तो फिर उसको इसका जजा इसमें पूछगछ होगी, उसको इसके बदले में सजा दी जाएगी, लेकिन वो दीन इस्लाम से खारिज नहीं होगा, वो दीन से निकलेगा नहीं। लेकिन मोहब्बत अहले बैत, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल की मोहब्बत, सैयदा कायनात की मोहब्बत, मौला कायनात की मोहब्बत, हसन हुसैन की मोहब्बत, हुजूर की आल की मोहब्बत, ये वो फर्ज है कि जो इसको तर्क करता है वो गुनाहगार नहीं होता बल्कि वो इस्लाम से खारिज हो जाता है। क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक ने फरमाया, कुल महबूब आप फरमाइए, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन, कि मैं इस पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता, कोई इवज नहीं मांगता, क्यों, कोई चीज नहीं मांगता। कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुरबा, लेकिन एक चीज का तालिब हूं और वो तलब क्या है कि मेरी आल से मवद्दत करना, मेरी आल से मोहब्बत करना, मेरी आल से प्यार करना। अब जब ये नसे कुरानी में आ गया
کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے فرما دیا کہ محبوب آپ نے جو ان کو اندھیری راتوں سے نکالا، آپ نے جو ان کو جہالت سے نکالا، آپ نے جو ان کو کفر کے گڑھے سے نکالا، یہ درندگی کے دروازے پہ کھڑے نے تھے اور آپ نے ان کو اتنی بڑی سٹیٹ بنا دیا، سیولائزیشن میں اتنا آگے لے کر گئے، اتنی ایسی انسانیت بنائی، ایسے بنائے کہ سیدنا عمر بن خطاب فرماتے ہیں مجھے اونٹ چرانے نہیں آتے تھے، میرا باپ خطاب کہتا تھا اونٹ چرانے سیکھ لو، عمر تجھے تو اونٹ چرانا بھی نہیں آتے، تو میں آج وہ عمر 22 لاکھ مربع میل کی سلطنت پہ حکومت کر رہے ہیں، تو یہ کس کے صدقے ملا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے صدقے ملا، حضور کی نسبت کے صدقے ملا۔ تو سرکار نے فرمایا میں تم سے اس سارے کے عوض کچھ بھی نہیں مانگتا، کوئی طلب نہیں رکھتا، کوئی خواہش نہیں رکھتا، کوئی اجر نہیں مانگتا، ہاں ایک کے سوا، اور وہ کیا ہے؟ میری آل سے مودت کرنا، میری آل سے محبت کرنا، میری آل سے پیار کرنا، میری آل سے عشق کرنا۔ تو یعنی پتہ یہ چلا کہ جو شخص ایمان کا دم بھرتا ہے، جو شخص اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ میری کامیابی صدقہ مصطفیٰ ہے، میں آج اگر اس میں بیٹھا ہوں، اللہ پاک نے کیا فرمایا؟ لولا کلمہ خلقت الافلاق، کہ محبوب اگر میں آپ کو نہ بناتا تو کائنات کی کوئی شے ہی نہ بناتا، کچھ بھی نہ بناتا۔ لولا کلمہ اظہرت ربوبیہ، یہاں تک فرما دیا کہ محبوب اگر میں آپ کو نہ بناتا تو میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا۔ تو یہ تو بات طے ہو گئی کہ اب دوسرا تو آپشن ہی کوئی نہیں، کہ ہر شے کائنات کی وجہ تخلیق حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، حضور کی وجہ سے کائنات تخلیق ہوئی، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی محبت ہیں، حضور اللہ کے محبوب ہیں۔ اب جو اللہ سے محبت کرتا ہے اس پر لازم ہے، اس پر واجب ہے کہ وہ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے، حضور سے چاہت کرے، حضور سے عشق کرے۔ لیکن اگر وہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق کا دعویٰ کرے تو پھر اس پر لازم ہے کہ آقا کیا فرما رہے ہیں؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حسین منی وانا منہ، حسین مجھ سے، میں حسین سے ہوں، اور جس نے حسین سے محبت کی، اور روایات میں جس نے ان سے محبت کی، یعنی حسن و حسین سیدہ کائنات مولا علی کرم اللہ وجہہ، حضور کی آل بیت، فرمایا جس نے ان سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے حضور سے محبت کی اس نے خدا سے محبت کی، اور جو خدا سے محبت کرے گا جنت کا، ایمان کا حقدار وہ ٹھہرے گا۔ تو جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے راستہ بتا دیا کہ حضور کی محبت، اللہ کیا فرما رہا ہے کہ میری محبت دروازہ مصطفیٰ پہ ہے، اگر کوئی میری محبت کا تقاضا کرتا ہے، میری قربت کا تقاضا کرتا ہے، تو اللہ پاک نے تو واضح فرما دیا، فرمایا قل هو اللہ احد، محبوب آپ فرمائیے میں اللہ ایک ہوں، خود نہیں فرمایا، باری لا تو خود کہہ دے کہ تو مالک خالق ہے، تو کہہ اللہ احد، تو قل کیوں کہہ رہا ہے؟ محبوب سے کیوں کہلوا رہا ہے؟ خود کیوں نہیں کہتا کہ میں رب ہوں، مجھے رب مانو، تیرے حکم سے کائنات چلتی ہے؟ فرمایا نہیں، محبوب آپ کہیے، جو آپ کے بول سن کے مجھے رب مانے گا نا، میں اس کا رب ہوں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے در کی خیرات اسی کو ملے گی جو دروازہ سیدہ کائنات سے ہو کر آئے گا، جو دروازہ مولا کائنات سے ہو کر آئے گا، جس کو امام عالی مقام امام حسن و حسین اپنے دروازے کی خیرات عطا فرمائیں گے، اسی کو دروازہ خدا اور دروازہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خیرات ملے گی۔ یہ راستہ ہے، یہی دروازہ ہے، جس نے بارگاہ خدا میں جانا ہے وہ دروازہ مصطفیٰ سے ہو کے جائے، اور جس نے دروازہ مصطفیٰ پہ جانا ہے وہ بارگاہ آل مصطفیٰ سے ہو کر جائے گا تو اس کو قبول کیا جائے گا۔ یہ لازم اور ملزوم ہے۔ تو یہ بات طے پا گئی کہ محبت اہل بیت ایمان کا فرض ہے، یہ لازم ہے، فرض ہے، اگر اور فرض سے بھی اگلے درجے کا فرض ہے، یہ نارمل فرض نہیں ہے۔ جو شخص نماز بھی پڑھے، روزہ بھی رکھے، حج بھی کرے، زکوٰۃ بھی دے، لیکن حضور کی آل کے ساتھ بغض رکھے تو نہ نمازیں قبول، جب وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مقبول نہیں تو اللہ نے نمازیں کیا کرنی ہیں؟ اللہ نے ان نمازوں کا کیا کرنا ہے؟ اللہ پاک تو یہ بھی پسند نہیں کرتا کہ کوئی میرے یار سے آواز اونچی کرے۔ فرمایا کیا؟ لا ترفعوا اصواتکم، فرمایا خبردار میرے محبوب سے آواز اونچی نہ کرنا، اور آخر میں کیا فرمایا؟ ان تحبط اعمالکم،
अगर ये मामला हो गया तो सारे अमाल बर्बाद कर दूंगा, वान तुम लाता शूरून, और फरमाया तुम्हें पता भी नहीं चलने दूंगा। तो फिर ये सोचने की बात है, एक तो अमाल बर्बाद, दूसरा पता भी नहीं चलने देना। वजह क्यों नहीं पता चलने देना? इसलिए कि जो बारगाह मुस्तफा का बेअदब है, अल्लाह उसे तौफीक तौबा भी नहीं अता फरमाता। तो हुजूर अल्लाह का मजहर है, जो अल्लाह की बारगाह से अजर और अल्लाह की बारगाह की कुर्बत चाहता है, उसे बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत चाहिए। और जो शख्स बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत चाहता है, लाजिम है कि उसे अहले बैत अतहार इमाम हसन की कुर्बत चाहिए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बत चाहिए, सैयदा फातिमा ज़हरा की कुर्बत चाहिए, मौला कायनात की कुर्बत चाहिए। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया फातिमा तो बदा तो मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, और जिसने इनको तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी। यानी ईज़ाए अहले बैत, यानी हुजूर की आल को तकलीफ देना, हुजूर की आल को दर्द देना, हुजूर की आल के साथ बुग़्ज़ रखना, डायरेक्टली आका अलैहिस्सलाम को तकलीफ देना और हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ बुग़्ज़ रखने के मुतरादिफ है। और जो ये अमल करता है वो ईमान से फारिग हो जाता है, उसका ईमान बाकी नहीं रहता। ईमान उसी का सलामत रहेगा जो इस घर से मवद्दत करेगा, इस घर से ताल्लुक रखेगा। और जब इस घर से मवद्दत और ताल्लुक मजबूत होगा तो फिर अल्लाह का रब्बुल इज्जत जन्नत में, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जन्नत, हसन और हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं, मेरी फातिमा जन्नत की औरतों की सरदार हैं। तो अल्लाह पाक ने तो जन्नत बना दी है, तो जो इनसे बुग़्ज़ रखेगा तो बंदा जिस नगरी में रहे, जिस इलाके में रहे, जिस देश में रहे, उसके सरदार से अगर बुग़्ज़ हो तो फिर चैन की जिंदगी नहीं गुजरती, चैन और सुकून से नहीं रहा जाता। जो शख्स नमाज इसलिए पढ़ रहा है कि मैं जन्नत हासिल कर लूं, रोजा इसलिए रख रहा है कि मैं जन्नत हासिल कर लूं, और ज़कात इसलिए देता है कि मैं जन्नत हासिल कर लूं, तो जन्नत तो मिलेगी, पर जन्नत मिलने के बाद जन्नत तो अल्लाह पाक ने बनाई जरूर है, लेकिन अल्लाह पाक क्या फरमा रहा है, महबूब मैंने आपको दे दी। अल्लाह पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया वल्लाहु युअती व अना कासिमु, अल्लाह मुझे अता करता है और बांटता मैं हूं। और हुजूर की आल इस जन्नत की वारिस है, और जिसको वो जन्नत चाहिए और वो जन्नत का उसूल उसी को मिलेगा जो हुजूर की आल से मोहब्बत। और आखिरी बात आका अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, हुजूर ने फरमाया मेरी इतरत, मेरी अहले बैत और कुरान दोनों इकट्ठे रहेंगे और कल हौज़े कौसर पे मुझे मिलेंगे। और जो शख्स अहले बैत से बुग़्ज़ रखता होगा, हुजूर उस पे हौज़े कौसर पे मुंह फेर लेंगे। और जिसको कौसर का जाम ही नहीं मिलना, पुल सिरात ही क्रॉस नहीं होनी, तो जन्नत कहां से मिलेगी? तो ईमान उसी का सलामत रहेगा जो हुजूर की आल से मवद्दत करेगा। अल्लाह करीम हमें इस मोहब्बत और मवद्दत को समझने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Audio Jungle.